अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव कौमी पार्टी का दशहरा के दिन करेंगे ऐलान। हैदराबाद में 3 नौजवान गिरफ्तार, पुरहुजूम मकामात को निशाना बनाने का इल्जाम। 4 कमसिन बच्चे तालाब में गरकाब, हैदराबाद के मज़ाफात में अफसोसनाक वाक़या। कोटला बल्दिया को साफ सफाई में कौमी सतह का अवार्ड। और अब खबरों की तफसील। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की जानिब से कौमी जमात के क़याम के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। दशहरा त्यौहार के दिन कौमी पार्टी का ऐलान किया जाएगा। प्रगति भवन में TRS कायदीन के साथ आज उन्होंने अहम इजलास मुनक़िद किया, जिसमें कौमी पार्टी के झंडे और एजेंडे पर तबादला ख्याल किया गया। इजलास के बाद रियासती वजीर सत्यवती राठौर ने बताया कि दशहरा के दिन कौमी पार्टी का ऐलान किया जाएगा। आर कांताराव ने बताया कि इस महीने की 5 तारीख को सुबह 11 बजे दिन तेलंगाना भवन में इजलास मुनक़िद होगा और तमाम से तबादला ख्याल के बाद करारदाद पेश की जाएगी। दोपहर 1:19 पर पार्टी सदर के चंद्रशेखर राव कौमी पार्टी का ऐलान करेंगे। राजेंद्र नगर चौराहे पर स्क्रैप की दुकान में भयानक आग लगने का वाक़या पेश आया। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड के अहलकारों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाने की कोशिश की। आग के साथ कसीफ धुआं भी निकल रहा था। समझा जाता है कि शॉर्ट सर्किट आग लगने की वजह है। इस वाक़े में किसी जानी या फिर किसी माली नुकसान की कोई इत्तला नहीं मिली है। हुक्काम ने चौकसी का मुजाहरा करते हुए आग को दूसरी दुकानों तक फैलने से रोकने की मिसाई की। आग इस कदर ज़्यादा थी कि आग के शोले काफ़ी बुलंदी तक उठ रहे थे, जिसकी वजह से मुकामी अफराद में खौफ की लहर दौड़ गई। अवामी मकामात को निशाना बनाने की साजिश के इल्ज़ाम के तहत हैदराबाद से 3 नौजवानों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। सिटी पुलिस ने मुसद्दक़ा इत्तला पर के अब्दुल जाहिद साकिन मुसाराम बाग, मोहम्मद समीउद्दीन साकिन अकबर बाग और माज हसन फारूक साकिन हुमायूं नगर को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक जाहिद इससे कबल हैदराबाद में दहशत गर्दी से मुताल्लिक़ कई मुक़दमात में मुलविस बताया गया है, जिनमें साल 2005 में हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर के टास्क फोर्स के दफ्तर बेगमपेट पर किया गया खुदकुश हमला भी शामिल है। पुलिस के मुताबिक उनके पास से 4 दस्ती बम दस्तियाब हुए और मज़कूरा मुलज़िमीन पुरहुजूम मकामात को निशाना बनाते हुए शहर में दहशत फैलाने के मंसूबे में थे। पुलिस का कहना है कि हैदराबाद सिटी पुलिस ने इस गिरोह की खुफिया सरगर्मियों के बारे में मालूमात इकट्ठी की और उन्हें बरात गिरफ्तार करते हुए उनकी साजिश को नाकाम बना दिया। अब्दुल जाहिद के पास से 2 दस्ती बम, 3,91,800 रुपये नकदी रकम और 2 मोबाइल फ़ोन, समीउद्दीन के पास से एक हैंड ग्रेनेड, 1,50,000 रुपये नकदी और एक मोबाइल फ़ोन के अलावा एक बुलेट मोटरसाइकिल जब्त की गई, जबकि तीसरे मुलजिम माज हसन के पास से एक दस्ती बम, 2 मोबाइल फ़ोन बरामद हुए हैं। शहर हैदराबाद की एक लाज में शौहर ने अपनी ही बीवी का कत्ल कर दिया। ये वारदात शहर के अफजलगंज इलाके की एक लाज में हफ्ते की रात पेश आई। पुलिस के मुताबिक रामाकृष्णा और उसकी बीवी अरुणा ने लाज में कमरा हासिल किया था। हफ्ते की शब उस जोड़े में झगड़ा हुआ, जिसके बाद शौहर ने गला घोंटकर उसका कत्ल कर दिया और लाज से चला गया। उस वारदात के बारे में इत्तला के साथ ही लाज के जिम्मेदारों ने पुलिस को इस बात की इत्तला दी, जिसके बाद पुलिस ने वहां पहुंचकर लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। ज़िले रंगारेड्डी के याचारम मंडल में तैराकी के दौरान 4 कमसिन बच्चे तालाब में गरकाब हो गए। उस हादसे की वजह से उन बच्चों के अरकान ख़ानदान पर सख्ता तारी हो गया और वो ज़ारो ख़तार रोते हुए मुकाम हादसे पर पहुंच गए। तफसीलात के मुताबिक ताड़ीपत्री के रहने वाले 12 साला खालिद, 10 साला रेजान, 9 साला इमरान और 14 साला समरीन स्कूली तातीलात की वजह से ताड़ीपत्री के तालाब के पास गए हुए थे और तैराकी कर रहे थे कि हादसाती तौर पर तालाब में गरकाब हो गए। पुलिस ने मुकामी अफराद के साथ मिलकर गोताखोरों की मदद से नाशों को तालाब से बाहर निकाला और इस मामले में केस दर्ज करते हुए छानबीन शुरू कर दी है। सुचिता सर्वेक्षण 2022 कौमी अवार्ड तकसीम तकरीब नई दिल्ली में मुनक़िद हुई। इस मौके पर सुचिता सर्वेक्षण अवार्ड चेयरपर्सन मजलिस बल्दिया कोटला अन्नम लावण्या और कमिश्नर मोहम्मद अयाज मजलिस बल्दिया कोटला ने मरकज़ी वज़ीर कौशल किशोर के हाथों अवार्ड हासिल किया। इस तकरीब में तेलंगाना के वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क़ KTR ने भी शिरकत की और चेयरपर्सन मजलिस बल्दिया कोटला अन्नम लावण्या और कमिश्नर मोहम्मद अयाज को मुबारकबाद पेश की। शहर निज़ामाबाद में एक स्कूटी की डिक्की में रखी गई 3 लाख रुपये की रकम के सरखे की वारदात पेश आई।
SHO وجے بابو نے اس واقعے کی تفصیلات میں بتایا کہ شردھانند گنج میں واقع ادے ٹریڈرز میں بحیثیت کار ملازمت کرنے والے پروین کو دکان کے مالک HDFC بینک سے 3 لاکھ روپے رقم لانے کے لیے روانہ کیا، جس پر پروین نے بینک سے رقم حاصل کرنے کے بعد اس کو اپنی ڈکی میں رکھنے کے بعد واپس لوٹ رہا تھا کہ اس دوران وہ پانی کی پیاس محسوس ہونے پر NTR چوراہے پر اپنے دوست راج شیکھر کی دکان پر پہنچا اور اس کے گھر میں پانی پی کر باہر پہنچنے پر اپنی اسکوٹی کی ڈکی کو کھلا پایا۔ ڈکی میں موجود رقم سرقہ ہونے پر اس نے ون ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے مقام واردات پہنچ کر CCTV فوٹیج کا مشاہدہ کیا، جس میں 2 اشخاص پلسر موٹر سائیکل پر آئے اور نقد رقم لے کر فرار ہونے کا منظر قید ہو گیا۔ پولیس نے ملزمین کے لیے استعمال پلسر موٹر سائیکل کی شناخت کر لی۔ انہوں نے بتایا کہ اس سلسلے میں ایک کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ہفتے کی رات اتر پردیش کے ضلع کانپور میں یاتریوں کو لے جانے والی ایک گاڑی کے حادثے کا شکار ہونے کے بعد 27 افراد کی موت کی اطلاع ہے۔ حادثے کے بعد منظر نے افراتفری مچ گئی۔ 50 یاتریوں کا ایک گروپ اناؤ کے چندرکا دیوی مندر کے درشن کے بعد ٹریکٹر میں واپس ہو رہا تھا کہ گھٹم پور کے پاس ٹریکٹر تالاب میں گر پڑا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس حادثے میں 22 لوگوں کی موت ہو گئی، 24 سے زائد افراد شدید زخمی ہو گئے۔ غیر سرکاری ذرائع نے مہلوکین کی تعداد زیادہ بتائی ہے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ شبہ کیا جاتا ہے کہ مرنے والے تمام خواتین ہیں۔ صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو، وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے ہلاکتوں پر گہرے رنج کا اظہار کیا ہے اور مہلوکین کے ورثاء کے لیے ایکس گریشیا کا اعلان کیا ہے۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی نے دنیا کے سب سے بڑے عارضی آؤٹ لیٹ کا گنیز ورلڈ ریکارڈ بھی اپنے نام کیا ہے۔ اتھارٹی نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ ریاض میں آؤٹ لیٹ شاپنگ فیسٹیول کے لیے گنیز ورلڈ ریکارڈ سرٹیفکیٹ ملا ہے۔ گنیز ریکارڈ کے مطابق 145.000 مربع میٹر سے زیادہ رقبے پر عارضی آؤٹ لیٹ قائم کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ آؤٹ لیٹ 2022 کو ہفتے سے وزٹرز کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ 2 ہفتے جاری رہنے والا آؤٹ ڈور شاپنگ فیسٹیول روزانہ 3 بجے سے پہر سے رات 1 بجے تک جاری رہے گا۔ فیشن، گھریلو لوازمات، کاسمیٹکس اور بین الاقوامی برانڈز پر 70% تک کی خصوصی رعایت پیش کی جا رہی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق 2 ہفتے کا آؤٹ ڈور فیسٹیول جو سنیچر کو شروع ہوگا، فیشن، گھریلو لوازمات اور بین الاقوامی ماہرین کے ڈیزائن کردہ کاسمیٹک مصنوعات پر 70% تک کی خصوصی رعایت پیش کرے گا۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ترکی آل شیخ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ ریاض میں ہونے والا یہ پروگرام ایک اہم شروعات ہے۔ انڈونیشیا کے کنجروہان اسٹیڈیم میں میچ کے بعد گراؤنڈ میں پیدا ہونے والی بھگدڑ میں 129 افراد ہلاک ہو گئے۔ انڈونیشیا کی پولیس نے بتایا کہ 180 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ واقعہ مشرقی جاوا کے ملنگ ریجنسی میں ہفتے کی رات اریما اور پرسیبا کے درمیان فٹ بال میچ کے بعد پیش آیا۔ دونوں ٹیموں کے شائقین کی بڑی تعداد اس میچ کو دیکھنے کے لیے اسٹیڈیم پہنچی تھی، لیکن جیسے ہی اریما کی ٹیم اس میچ میں ہار گئی، اس ٹیم کے ہزاروں شائقین گراؤنڈ میں پہنچ گئے، جس کی وجہ سے شدید تصادم ہوا۔ وہاں موجود پولیس نے حالات کو قابو میں کرنے کی کوشش کی، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ انہوں نے آنسو گیس کا استعمال کیا۔ اریما ٹیم کے حامیوں کی بڑی تعداد گراؤنڈ میں داخل ہوتے ہی بھگدڑ مچ گئی۔ دوسری جانب پولیس کی جانب سے چلائی گئی آنسو گیس کے دم گھٹنے سے مجموعی طور پر 129 افراد ہلاک ہو گئے۔ ان میں 34 افراد نے گراؤنڈ میں ہی دم توڑ دیا، جبکہ باقی افراد ہاسپٹل میں فوت ہو گئے۔ مزید 180 افراد شدید زخمی ہو گئے اور جنہیں ہاسپٹل میں شریک کر دیا گیا ہے۔ اس افسوسناک واقعے میں مرنے والوں میں 2 پولیس اہلکار بھی شامل ہیں۔ مقامی حکام نے بتایا کہ اسٹیڈیم میں 34 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ دیگر ہاسپٹل لے جانے کے دوران دم توڑ گئے۔ اس سے متعلق ایک ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے۔ اس ویڈیو میں مداح کودتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انڈونیشین فٹ بال ایسوسی ایشن نے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ بعد ازاں انکوائری کا حکم دیا گیا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ قومی پارٹی کا دسہرہ کے دن کریں گے اعلان۔ حیدرآباد میں 3 نوجوان گرفتار، پرہجوم مقامات کو نشانہ بنانے کا الزام۔ 4 کمسن بچے تالاب میں غرقاب۔ حیدرآباد کے مضافات میں افسوسناک واقعہ۔ کوٹلہ بلدیہ کو صاف صفائی میں قومی سطح کا ایوارڈ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔